अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाज़रीन, कुछ लोग वाकई अपनी ज़ात में अंजमन होते हैं। उनकी शख्सियत मिलने वाले को सहरज़दा कर देती है, अपना गर्विदा बना लेती है। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे एक ऐसी ही सियासी समाजी शख्सियत से जो एक नौजवान नस्ल के नुमाइंदा लीडर हैं, पाकिस्तान अवामी तहरीक के डिवीज़नल प्रेसिडेंट और तहरीक मिनहाजुल कुरान के साबिक़ ज़िलई नाज़िम हैं, मदीना टाउन यूनियन काउंसिल के साबिक़ चेयरमैन भी रहे हैं। बहुत खूबसूरत आवाज़ भी है, बहुत खूबसूरत आवाज़ में नात भी पढ़ते हैं। बहुत ही खूबसूरत शख्सियत के मालिक मियाँ काशिफ़ महमूद। आइए मिलते हैं। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब, बिलाखिर आप मान ही गए। आपका शुक्रिया, आपने आज वक्त निकाला। थैंक यू वेरी मच। मियाँ साहब, सबसे पहले तो हमें अपने माजी के बारे में बताइए, बचपन के बारे में। किन गलियों में, मोहल्लों में पल बढ़ कर जवान हुए, कहाँ तालीम हासिल की और क्या कुछ करते रहे? डोगर साहब, मैं इसी मोहल्ले में पला बढ़ा जी, यहीं पे जवान हुए। लेकिन मैं 8वीं क्लास में मैं अपने ननियाल चला गया था, वो है खुशाब में। तो मैंने फिर मैट्रिक वहाँ से किया। तो मैट्रिक के बाद फिर दोबारा यहीं पे फैसलाबाद में मैं आ गया और फिर मैंने कॉमर्स कॉलेज में एडमिशन लिया, फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर वहाँ से किया। और इन्हीं गलियों में पले बड़े हैं, इन्हीं में खेलते रहे हैं और आज तक जो है वो इसी मोहल्ले में ही रिहाइश पजीर हूँ मैं। वैसे आप पैदा कब हुए थे? मैं 1975 3 दिसंबर मेरी तारीख़ पैदाइश है। अच्छा, ये तालीम कहाँ तक हासिल की? जी, मैंने ग्रेजुएशन किया। और फिर आप बिज़नेस में आए पहले या आप सियासत में आए? दरअसल मैं अपने स्टूडेंट लाइफ में ही स्टूडेंट्स पॉलिटिक्स में आ गया था और मैं अपने कॉलेज का प्रेसिडेंट रहा। फर्स्ट ईयर में ही मैंने स्टूडेंट पॉलिटिक्स का आगाज़ कर दिया था और फिर थर्ड ईयर में था तो डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहिब से शनासाई हुई और फिर उनकी जो तलबा जमात है मुस्तफ़वी स्टूडेंट्स मूवमेंट, वो मैंने ज्वाइन किया। और फिर मैं मुस्तफ़वी स्टूडेंट्स मूवमेंट के बाद हमारी मिनहाजुल कुरान यूथ लीग है, यूथ लीग मैंने ज्वाइन की तालिब इल्मी के बाद। उसके बाद फिर तहरीक मिनहाजुल कुरान। मिनहाजुल कुरान यूथ लीग के मरकज़ी वाइस प्रेसिडेंट रहेगा? जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक टेन्योर जो है वो सेंट्रल वाइस प्रेसिडेंट मिनहाजुल कुरान यूथ लीग भी रहा हूँ। और फिर आप अदारा मिनहाजुल कुरान, उसके भी ज़िले सदर रहे हैं? जी, जब तहरीक मिनहाजुल कुरान का मैं डिस्ट्रिक्ट नाज़िम था, ये वो दौर है जब पाकिस्तान अवामी तहरीक ने धरने दिए थे, इस्लामाबाद में हमने मार्च किया था। तो इस टेन्योर में मैं मिनहाजुल कुरान डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद का नाज़िम रहा और ये मेरा एक रिकॉर्ड है कि मैं बिहम्दिल्लाह ताला पाकिस्तान की तारीख़ में मिनहाजुल कुरान का सबसे कम उम्र नाज़िम था। माशाल्लाह माशाल्लाह। और अब आप बिलाखिर पाकिस्तान अवामी तहरीक, जो आपका पॉलिटिकल विंग है अदारा मिनहाजुल कुरान या तहरीक मिनहाजुल कुरान का, उसके डिवीज़नल प्रेसिडेंट बने। चूँकि मिनहाजुल कुरान एक सियासी प्लेटफॉर्म नहीं है, पाकिस्तान अवामी तहरीक पॉलिटिक्स कर रही है, तो मैं बल्दियाती इलेक्शंस थे तो बल्दियाती इलेक्शन मुझे कॉन्टेस्ट करना था। फिर मुझे मिनहाजुल कुरान की जो निज़ामत है वो छोड़ना पड़ी और मैं इसी यूनियन कौंसिल से चेयरमैन इलेक्ट हुआ। और उसके बाद फिर पाकिस्तान अवामी तहरीक में मैंने अपनी पॉलिटिकल जो सरगर्मियाँ हैं उनकी शुरुआत की और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह ताला मेरे पास डिवीज़नल प्रेसिडेंट पाकिस्तान अवामी तहरीक की ज़िम्मेदारी है। शादी के बंधन में कब बंधे? शादी के बंधन में बंधे हुए मुझे 18वां साल है जी। तो ये इसकी कुछ डिटेल्स बताएंगे, ये कैसे हुआ सब कुछ? पसंद थी आपकी, नापसंद थी, क्या था मतलब? देखें, नापसंद तो कभी भी नहीं होती, बल्कि मैं यूँ कहूँगा कि पसंद ना भी हो
تو پھر بھی انسان یہ لڈو کھاتا ہے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میری جو شادی ہے یہ ارینج میرج تھی. میری خالہ کی طرف میری شادی ہوئی ہے. تو لگتا ہے کہ زبردستی ہوئی. نہیں, یہ جو آپ نے کہا نا کہ ناپسند بھی ہو تو لڈو کھاتا ہے, میرے خیال میں مجھے لگتا ہے کہ یہ جبر کے تحت زبردستی آپ کو لڈو کھلایا گیا. میرے خیال میں میرا آپ کے ساتھ ایک دیرینہ تعلق بھی ہے اور آپ مجھے قریب سے جانتے ہیں, اور جبر کا لڈو کھایا جائے تو وہ اس کے اثرات اور وہ چیزیں جو ہے وہ انسان کی باڈی لینگویج اور اس کے چہرے سے عیاں ہو جاتی ہیں. نہیں ماشاءاللہ, آپ کا بڑا ہمیشہ آپ کو مطمئن پایا, الحمدللہ خوش دیکھا, الحمدللہ. اور یہ خوشی جب تک گھر سے نہ ملے تو وہ بندہ خوش ہو نہیں سکتا. دیکھیں, میری جو تنظیمی مصروفیات ہوتی ہیں, پورے ڈویژن کو دیکھنا, اس سے پہلے میں جیسے آپ سے بات ہوئی کہ میں سینٹرل وائس پریزیڈنٹ بھی رہا, تو میرے گھر سے جانے کا تو پتہ ہوتا ہے, بٹ کب واپس پلٹوں گا یہ ہمارے کوئی اسکیجول ایسا ہوتا نہیں ہے. تو اس میں بہت بڑا کنٹریبیوشن میری مسز کا ہے, اور یہ اس وقت تک ممکن نہیں ہوتا جب تک آپ میاں بیوی جو ہیں ان کی ذہنی ہم آہنگی نہ ہو. جی, ناشتے کی میز ہے اور میاں کاشف محمود صاحب کی فیملی ہے. ان کی والدہ صاحبہ ہیں, ان کی اہلیہ محترمہ, 3 صاحبزادے, اور بہت ہی خوبصورت فیملی, بڑی زبردست. ان سے باتیں کریں گے. آج میاں صاحب کی ایک خوبی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ یہ خواتین کی دعائیں محض لیں, ان سے بھرپور تعاون لیں, اور بعد میں جب کامیابیوں کا ذکر کرنا ہو تب بھی یہ کہہ دیں کہ جی میری کامیابی کے پیچھے والدہ محترمہ اور میری اہلیہ محترمہ, بلکہ وہ اہلیہ ماجدہ, زوجہ ماجدہ کہتے ہوتے ہیں, ان کا بھی بہت ہاتھ ہے. تو بس یہ ہاتھ جو ہے اس کو پھر بعد میں 7 پردوں میں چھپا لیں. وہ جانتے ہیں کہ کس طرح آج کے دور میں, بلکہ ہمیشہ سے ہی جب بھی اسلام کی تاریخ کو بھی اٹھا کے دیکھیں تو خواتین کا جو رول ہے وہ اس کو سمجھتے ہیں. اور جہاں ہماری عزت مآب تقدس والی ہماری خواتین وہ جنگوں میں بھی حصہ لیتی رہی ہیں, اور زندگی کے ہر شعبے میں ان کا بہت بھرپور جو رول ہے, میاں صاحب نہ صرف اس کا حوالہ دیتے ہیں بلکہ عملاً بھی والدہ محترمہ ہوں یا اہلیہ محترمہ ان کی, کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ 7 پردوں میں چھپ کے بیٹھ جائیں, بلکہ یہ کہتے ہیں کہ اپنا بھرپور کردار ادا کریں معاشرے میں. میاں صاحب کی والدہ محترمہ موجود ہیں جنہیں وہ اپنا مرشد, اپنا رہبر, اپنا پیر سب کچھ مانتے ہیں, اور بہت ہی خاص قسم کا پیار محبت جو ماں بیٹے میں ہونا چاہیے اصل میں وہ ان کے درمیان ہے. اور ماں سے بہتر بیٹے کو کون جانتا ہے. آج ماں جی کی باتیں سنتے ہیں. ماں جی, میاں کاشف محمود لوگاں واسطے تے بہت چنگے نے, تسی بھی کوئی دسو کہ میرے واسطے بہت اچھے ہے, بہت تابعدار ہیں. صبح جدوں کم تے جاندے پیر چوم کے جاندے, متھا چوم کے جاندے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سب بھੈਣ ਭਰਾਵਾਂ سب ਦਾ خیال رکھتے ہیں. ماشاءاللہ. ایک تہاڈی کوئی گل شل منتے نے کہ یا اپنی بیوی دیاں منتے ساری؟ نہیں مانتے, سب مانتے. پکی گل جی. انہاں دے بچپن دی کوئی عادت دسو نا, کوئی بچپن کیسا گزریا انہاں دا, بچپن کہہو جہے ہوندے؟ اج کل تو بڑے سنجیدہ ہوندے نے, بچپن کوئی شرارتی ہے سی انہاں دا یا ادوں دے سنجیدہ نے؟ نہیں شرارتی نہیں سی. اچھا اچھا. کیونکہ ذمہ داری ساری یہ سر تے پی گئی سی نا اچھا اچھا گھر دی. ٹھیک ہے. ہالے بچے چھوٹے پڑھتے ہی سی جدوں انہاں دے ابا فوت ہو گئے. اچھا اچھا. پھر ساری ذمہ داری نہیں سنبھالی. پھر انہوں نے نبھائی ذمہ داری اچھی طرح؟ بہت اچھے طریقے سے نبھائی. میاں صاحب, والدہ محترمہ کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میں نے, مائیں تو سب کو پیاری ہوتی ہیں جی, اور ماں تو ایک ایسا رشتہ ہے جسے آپ الفاظ میں ڈیفائن ہی نہیں کر سکتے. لیکن میں نے اپنی والدہ محترمہ کو کبھی ان کی تہجد قضا ہوتی نہیں دیکھی. ہمہ وقت وضو میں ہوتی ہیں, نماز پنجگانہ انہوں نے ادا کرنا ہوتی ہے, قرآن مجید کی تلاوت ان کا معمول ہے. منظور جے اللہ میں حج کعبے کا کر رہا ہوں, کعبہ کعبے والے کا, مدینہ کملی والے کا, میں جا دیکھوں روزے کو نفل شکرانے کے پڑھ آؤں.
माशाल्लाह। सफा मरवाद वद होना मैं माई हाजरा वांगू मैं बड़ी बेकरारी विच इधर जावां उधर जावां माशाल्लाह माशाल्लाह। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे करम की जब नजर होगी मदीने हम भी जाएंगे माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये सारी तरबियत तो घर से हुई है मियाँ साहब की ज़ुबान से। जब हम इतनी खूबसूरत नातें सुनते हैं और अल्लाह के हबीब का ज़िक्र सुनते हैं तो आज पता चला कि सारा बुनियादी तौर पर सारी तरबियत, सारा जो इनकी गुफ्तगू में इनकी जो खूबसूरती है, जो असर है अच्छा, वो सब कुछ तो इनको घर से मिला, वालदा मोहतरमा से मिला। अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत बड़ी खूबी है जो उनके नज़रियात हैं वो उसकी अमली शक्ल नज़र आते हैं। बात करते हैं उनसे, बच्चों से, उनकी अहलिया मोहतरमा से। मियाँ साहब के सबसे छोटे साहबजादे थे, अब उनकी तरफ चलते हैं। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं बेटा? प्रेप, कौन से स्कूल में? रीडिंग डांस पब्लिक स्कूल। अच्छा, तो क्या बनना बड़े होके? मैंने क्या कहते हैं, अभी सोचा नहीं? बाबा बोलते हैं कि इंशाल्लाह वो बनोगे जिसके पीछे गार्ड फिरते हैं। ओए होए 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 होए, वाह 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 वाह, क्या बात है, बड़े बड़े एम हैं जी। वो बनोगे जिसके पीछे गार्ड फिरते हैं। आप कोई CSP अफसर बनेंगे। आपका नाम बेटे? मेरा नाम एहतिशाम महमूद है। आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? मैं 6 में। कौन सा स्कूल? DMC। अच्छा, तो क्या इरादे हैं बड़े होके? मैं बड़े होकर आर्मी में जाऊंगा। वाह क्या बात है, बड़े मुनफरद इरादे हैं। अच्छा ये बताइए कि आपके वालिद साहब, आपके पापा, क्या बोलते हैं आप उनको? अबू कहते हैं, पापा मैं- कहते हैं, बाबा कहते हैं, क्या कहते हैं? बाबा कहता हूँ। बाबा कहते हैं। तो बाबा आपके वो ज़्यादा अच्छे हैं या आपकी मामा? देखिए अंकल जी, वैसे तो हर बंदा यही कहता है कि मेरे बाबा दुनिया के सबसे अच्छे बाबा हैं, लेकिन जो उनसे मेरे बाबा है ना, ये वाकई बहुत अच्छे हैं। लव यू अरे बाबा जी। वाह, क्या बात है, क्या बात है जी। क्या नाम है? मोहम्मद कासिम। कासिम साहब कौन से क्लास में, कौन सी स्कूल में? मैं DMC में हूँ, 10th क्लास में हूँ। तो ये जो आपको बड़ा सोशल मीडिया पे बड़े एक्टिव होते हैं, आपकी वीडियोस बड़ी वायरल होती हैं, बड़ा स्टाइल, एक्शन, ये कब से शौक चढ़ाया आपको? ये शौक बस 2018 से लगा था। तब वो मतलब थोड़ा करके तो अभी मतलब 2022 के स्टार्ट में मतलब थोड़ा चढ़ने लग गया काम। तो फिर वो 9-10 के सिलसिले की वजह से थोड़ा सा मतलब कम है अभी, तो इंशाल्लाह ताला सही चल रहा है सब ओके। तो बाबा का तावन, सपोर्ट इनकी आपको हासिल रहती है? असल में जो कुछ भी है ना वो बाबा की सपोर्ट की वजह से ही है, क्योंकि मतलब जो स्टार्ट करना और ईच एंड एवरीथिंग मतलब बाबा की वजह से ही है। नहीं ऐसा तो नहीं ज़्यादा रोक टोक? नहीं कोई रोक टोक नहीं, वो तो जो गलत है वो तो गलत है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह किसी चीज़ में कोई रोक टोक कभी नहीं इन्होंने इस तरह कुछ किया। और बहुत मतलब चिल सीन है, मतलब दोस्त हैं, बाप से अच्छा कोई दोस्त ना होता है ना हो सकता है। ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बड़े फ्रैंक हैं जी अपने बाबा से, और बाबा की फुल सपोर्ट उनको हासिल है। इस तरह का होना चाहिए था। बच्चे को डरे सहमे खौफज़दा हों, ये तो कोई बात नहीं, और वो भी बाप से। हाँ जी, अब बारी आ गई जी ज़ौजा माजिदा। बहुत एहतराम देते हैं, बड़ा ख़वातीन का बहुत एहतराम करते हैं, और इनकी ज़िंदगी में उनका कितना रोल है, इनकी कामयाबियों के पीछे ये भी जानेंगे। और सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि शादी कैसे हुई थी। मियाँ साहब ने जो कहानी सुनाई, अब पहले तो उसकी तस्दीक करना पड़ेगी। बताइएगा जी, ये शादी कैसे हुई थी? मतलब जैसे शादी मतलब कि शादी से मुराद ये कि इन्होंने शादी से पहले आपको देखा था? कज़न है। कज़न है, ओके, जी। फिर तो मतलब घर वाली बात होगी। जी जी। तो इसमें ये वालिदैन के जबर की वजह से हुई शादी, नहीं ऐसा कुछ नहीं। या इसमें कुछ इख्तियार इनका भी था और आपका भी था? नहीं, वालिदैन की जबर तो नहीं कह सकते, मर्ज़ी थी और हम लोगों ने सर झुका दिए, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा। कोई पछतावा तो नहीं हुआ इसमें? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मतलब इनसे अच्छे। अलग पूछना पड़ेगा या वैसे बता दें? नहीं मेरे ख्याल में फेस से नज़र आ जाता है। ओके, तो मियाँ साहब की कोई ऐसी बात बताइए। बाहर तो बहुत अच्छे हैं, अब पता नहीं वो पोज करते हैं या क्या, घर में कैसे हैं? बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हस्बैंड हैं, बहुत अच्छे बेटे हैं और बहुत अच्छे बाप हैं स्पेशली।
اور یہ کہ اچھے انسان ہیں سب سے بڑھ کے. خاتون خانہ آپ کی تعریف کر دیں، بے شک چلیں کیمرے پہ کر دیں، بے شک فیس سیونگ کے لیے کر دیں، لیکن لگتا یہ ہے کہ درست تعریف ہو رہی ہے، کیونکہ میاں صاحب نہیں، یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے، یہ واقعی ایک اچھے انسان ہے، اچھے باپ ہیں، اچھے شوہر ہیں، اچھے بیٹے ہیں، اچھے بھائی ہیں. ماشاءاللہ. اور سیاستدان تو آپ کو پتہ ہی ہے. پھر اچھا یہ بتائیے کہ کبھی انبن بھی ہو جاتی ہوگی کبھی گھر میں جہاں وہ رہتے ہیں، تو عام طور پہ کن باتوں پہ ذرا اختلاف ہوتا ہوگا؟ اختلاف زیادہ شروع پہ تو یہ تھا کہ ٹائمنگ مطلب لیٹ آتے تھے یا کس طرح، لیکن اب پھر آہستہ آہستہ پھر آپ نے سمجھوتا کر لیا، عادت ہو یا جاتی ٹائم دینا سمجھ شروع کر لیا دیا؟ کہ ماشاء اللہ کوئی باہر جاتے ہیں تو وہ فضول نہیں جاتے، کوئی مشن ہے ان کا، تو فلاح و بہبود کے لیے ہی، عوام کے لیے، یا پھر منہاج القرآن جیسے ہیں وہ مشن ہے. مطلب آپ کو یہ لگتا ہے کہ فضول نہیں جاتے ہیں؟ لگتا نہیں ہے ایسا. نہیں مطلب آپ کا پورا یقین ہے آپ کو؟ ہاں جی الحمدللہ یقین ہے بالکل. اچھا ماشاءاللہ. ویسے مطلب خیال رکھا کریں ان کا، مطلب نہیں پتہ وہ کچھ نہیں ہوتا، مطلب ان کے دوست جو ہے نا وہ اتنے اچھے نہیں ہیں. مطلب کہ جو جس پہ نظر ڈالو اس کی دوسری شادی نکل آتی ہے. مطلب وہ کوئی بات نہیں، یہ تو پرمیشن ہے نا آپ لوگوں کو، کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ ہمیں تو کوئی نہیں، ہمیں تو کوئی پرمیشن نہیں. نہیں اسلام نے تو دی ہے نا، تو وہ اگر تو آپ دوسری کو بھی کوئی نکل اعتراض نہیں اگر کرنا مجھ چاہیں؟ سے کوئی نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ارے واہ بھائی واہ، کمال ہے جی. میری اہلیہ محترمہ اگر سن رہی ہوں تو دیکھ رہی ہوں پروگرام، تو مطلب آپ بھی ذرا دیکھیں، ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ بھی تھوڑا سا غور کریں، مطلب اگر گنجائش نکلتی ہو تو وہ ان کے لیے ہی مشکل ہوگی اگر کریں گے، دوسری پہلی کو تو ٹائم نہیں دے سکیں گے، تو دوسری کے لیے وہ انہی کے لیے مشکل ہوگی، میرے لیے تو کوئی مشکل نہیں ہوگی. واہ واہ. اچھا جی دیکھیں، یہ آج کے دور کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کی اہلیہ محترمہ نے اتنا بڑے مسئلے کی نشاندہی، ویسے بھی دیکھیں نا کہ مطلب اتنی بڑی تعداد میں خواتین بیچاری گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں اور مردوں کی تعداد کم ہے، عورتوں کی زیادہ ہے، تو دوسری شادی کا جو راستہ ہموار کیا جا سکتا ہے ان کی گفتگو کا سہارا لے کے، میرا خیال نہیں اتنی بھی ہمواری نہیں، میں نے کہی اتنی فراخ دلی کا مظاہرہ اگر باقی خواتین کر دیں تو میں سمجھتا ہوں ہمارا جو معاشرے کا بہت بڑا مسئلہ جو ہے کافی حد تک حل کرنے میں مدد مل سکتی ہے. یہ آپ بڑے خوش قسمت ہیں، لکی ہیں. اور لیکن آپ بھی بڑے پکے ہیں، آپ پھر اگر انہوں نے اجازت دے رکھی ہے تو آپ نے بھی پھر لیکن ان کا لحاظ رکھا اس بات کا. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری مورل ویلیوز ہیں باہر طور ہمیں ان کا پاس کرنا چاہیے. اور میں اکثر دوستوں سے کبھی بات ہوتی ہے تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ جو ابھی مزاح میں بات ہو رہی تھی دوسری شادی کی، تو اگر انسان اپنی پہلی شادی سے سیٹسفائیڈ نہ ہو اور اسے کچھ شکایات ہوں تو پھر انسان کچھ اور سوچنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ کا شکر ہے یہ بات مجھے کبھی بھی اس حوالے سے کوئی شکایت ہے ہی نہیں کہ میں کسی دوسری شادی کے حوالے سے سوچوں. ایک ماشاءاللہ بڑی زبردست انڈرسٹینڈنگ ہے میاں صاحب میں، ان کی اہلیہ محترمہ میں اور سب کے درمیان، اور ان کے صاحبزادے. یہ لائٹر وے میں ہم ساری باتیں کر رہے تھے، ان کی والدہ محترمہ، سب خوش ہیں. ایک زبردست خوش و خرم زندگی گزارنے والا گھرانہ جہاں سے خیر کی برکت جو ہے بہت بانٹی جاتی ہے ارد گرد. اور میاں صاحب کی زندگی جو ہے اس میں ہم ان کو عرصے سے جانتے ہیں کہ بہت ہی ایک درد دل رکھنے والی شخصیت ہیں اور محبتیں بانٹتے ہیں ہر طرف. تحریک منہاج القرآن اور پاکستان عوامی تحریک، پروفیسر ڈاکٹر علامہ محمد طاہر القادری، سیدنا طاہر علاؤدین جو پیر بھی ہیں قادری صاحب کے، یہ ساری عقیدتیں آپ کی ان کے ساتھ، یہ سلسلہ شروع کب ہوا تھا؟ ظفر بھائی مزے کی بات یہ ہے کہ میں نے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو بطور ریلیجس اسکالر یا بطور اسپرچول پرسنالٹی جوائن نہیں کیا تھا. میں نے ڈاکٹر طاہر القادری کو بطور پولیٹیشین جوائن کیا، بطور انقلابی لیڈر جوائن کیا.
میں اپنی کالج لائف کے اندر MSF میں کام کر رہا ہوتا تھا اور اپنی کالج کا پریزیڈنٹ تھا. اس دوران مجھے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو سننے کا اتفاق ہوا, پڑھنے کا اتفاق ہوا. اور جب میں نے ان کے نظریات کو پڑھا ہے اور ان کے خیالات کو سنا, اس کے بعد سے پھر میری اپنی سوچ اور فکر کے دھارے تبدیل ہوئے اور میں نے یہ سمجھا کہ اپنی زندگی کو بامقصد زندگی کے طور پر گزارنا چاہیے. اور جیسے جیسے میں ڈاکٹر صاحب کو سنتا چلا گیا, میں ڈاکٹر صاحب کے نظریات اور ان کا جو ویژن ہے اس کے قریب تر ہوتا چلا. گورنمنٹ MC ایلیمنٹری اسکول وائی بلاک مدینہ ٹاؤن پہنچے ہیں. اس اسکول میں کافی سارے سوشل ورک کروایا ہے. منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تحت کچھ کمرے بنائے, RO پلانٹ جو واٹر فلٹریشن پلانٹ ہے وہ لگایا. تو اس طرح کی بہت سی ایکٹیویٹی میاں صاحب کرتے رہتے ہیں. آئیے آپ کو اسکول لیے چلیں. اس وقت ہم اسکول ہیڈ کامران حفیظ صاحب کے کمرے میں موجود ہیں. ان سے کچھ جانتے ہیں کہ میاں کاشف محمود صاحب اپنے علاقے میں فلاحی سرگرمیوں کے حوالے سے کس قسم کی ان کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہے اور کیا رول ہوتا ہے, اور اسکول میں کیا انہوں نے کچھ کیا خاص اقدامات کیے جس کی وجہ سے آج وہ یہاں موجود ہیں. کامران صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. میاں کاشف محمود صاحب اس علاقے کے منتخب نمائندے رہے ہیں اور سوشل ایکٹیویٹیز کرتے رہتے ہیں. اس اسکول کے لیے ان کی کیا خدمات؟ ان کی پورے ہمارے علاقے کے لیے بہت زیادہ خدمات ہیں. وقتاً فوقتاً یہ ہمارے اسکول کا وزٹ کرتے ہیں, ہمارے پرابلم شیئر کرتے ہیں, آگے جو ہمارے افسران بالا تک ہماری جو پرابلمز ہے وہ پہنچاتے ہیں. ریسنٹلی ہمارا جو ایک مین ایشو تھا بچوں کے لیے صاف پانی کی فراہمی. ظاہری بات ہے بچوں نے پانی پینا ہوتا ہے, تو ان کی بہت زیادہ خدمات. انہوں نے ہمارے بہت ویل فرنش کیا ہے, ویل پلانٹڈ جسے واٹر پلانٹ ہے یہاں پہ ہمیں پرووائڈ کیا ہے, جس سے بچے صاف ستھرا پانی پیتے ہیں. یہ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تحت ہم نے جو ڈفرینٹ پروجیکٹس ہم کرتے ہیں, یہ ان میں سے ایک ہے. یہ میرے علاقے کا جو اسکول ہے, یہاں پر بچوں کے لیے پینے کا صاف پانی میسر نہیں تھا. تو بحمد اللہ تعالیٰ ہم نے یہاں پہ RO پلانٹ لگایا, واٹر فلٹریشن پلانٹ, اور اس کے ساتھ ہم نے چرلر لگایا تاکہ بچوں کو جو ہے وہ صاف ستھرا اور ٹھنڈا پانی جو ہے وہ پینے کو ملے. تو اس کے علاوہ اس اسکول کے حوالے سے ہمارا پلان ہے کہ وہ جو نیڈی بچے ہیں ان کے لیے یونیفارم کا رینج انشاءاللہ تعالی ہمارے فردر پروجیکٹ کے اندر شامل ہے. اور سب سے بڑا پرابلم جو اس اسکول کا ہے وہ یہ ہے کہ تعداد بچوں کی بہت زیادہ ہے. ہمارے اس قرب و جوار میں گورنمنٹ سیکٹر کا کوئی اور اسکول موجود نہیں ہے, تو دور دراز کی آبادیوں کے بچے بھی یہاں پہ پڑھنے کے لیے آتے ہیں. اس وجہ سے تعداد بہت زیادہ ہے, اور ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم سوسائٹی کے ساتھ مل کر اور کمیونٹی کے ساتھ مل کر یہاں پر جتنے میکسیمم ہو سکتا ہے وہ کمرے ان کو تعمیر کر کے انشاءاللہ تعالیٰ دیں گے. مدنی مسجد پہنچے ہیں, وائی بلاک میں ہی یہ واقعہ ہے, اور یہاں بھی ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ لگایا ہے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام. بہت ہی زبردست ایک سوشل ورک کر رہے ہیں میاں صاحب. آئیے آپ کو واٹر فلٹریشن پلانٹ دکھائیں. یہ ہے جی وہ پلانٹ, اور یہ ٹوٹیاں جو لگی ہوئی ہیں جہاں سے بہت سے لوگ اس علاقے کے مستفید ہوتے ہیں, اور پانی پلانا یہ تو بہت بڑا کام ہے. جانتے ہیں کچھ لوگوں سے, یہ آپ دیکھ رہے ہوں کہ پانی بھرا جا رہا ہے, اور کچھ علاقے کے لوگ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ کتنی بڑی سروس ہے یہ ان کے لیے. سر کچھ کہیے گا, یہ جو RO پلانٹ کے تحت یہ اس علاقے میں پانی دیا جا رہا ہے, مسجد کو بھی فراہمی ہو رہی ہے, تو یہ کیسا, کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ میاں صاحب کی اس خدمت؟ جی ڈاکٹر صاحب, یہ میاں کاشف محمود صاحب چیئرمین جو ہیں SUC کے, ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ایک وارڈ میں تقریباً 2 یہ فلٹر پلانٹ لگوائے ہیں, اور ان کی الحمدللہ ریگولرلی سروس ہوتی ہے اور لوگوں کو صاف پانی بالکل فری ملتا ہے.
मदनी पार्क वाई ब्लॉक पहुँचे। ये मदनी पार्क वो है जिसकी ब्यूटिफिकेशन अपग्रेडेशन उस वक्त हुई जब मियाँ साहब चेयरमैन यूनियन काउंसिल थे। आइए आपको इसकी कुछ बताएं कि किस तरह की छतरियाँ और लोगों के बैठने की जगह वो सब कुछ इन्होंने ही करवाया। माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त है। इतने लगता नहीं कि इस ब्लॉक में इस तरह का पार्क होगा। ये बिहम्दिल्लाह ताला मैंने अपना जो चेयरमैन यूनियन काउंसिल का ड्यूरेशन था हमारा, उसमें मैंने अपने तय कोशिश की और इसकी अपग्रेडेशन के लिए। तो यहाँ पर ये हमने सिटिंग एरियाज़ बनाए, कुछ ट्रैक्स के ऊपर काम किया, ये पौधे जो हैं ये फिर मैक्सिमम ये जितना काम है ये कम्युनिटी ने अपनी मदद आपके तहत की है। और मैं समझता हूँ कि अगर बल्दियात के इदारे जो हैं वो फ़ाल हो जाएं तो ये जितने बल्दियात से कंसर्न इश्यूज़ हैं इसके लिए लोगों को जो है वो MNAs और MPs के पास जाने की शायद ज़रूरत बाकी ना रहे, और लोकल सतह के ऊपर इस नोयत के जितने भी इश्यूज़ हैं ये ज़्यादा बेहतर अंदाज में कम्युनिटी के साथ मिलकर बल्दियात के इदारे जो है इसको हल कर सकें। मिनहाजुल कुरान गर्ल्स एकेडमी पहुँचे हैं। यहाँ बच्चियों को बड़ी लैंग्वेजेस की तालीम दी जाती है, मुख्तलिफ़ जदीद व क़दीम अलूम जो हैं वो उनके बारे में उनको आगाह किया जाता है। और ये भी मदीना टाउन में इनकी सर्विसेज जो हैं उनका दायरा बहुत फैला हुआ है। आइए आपको एकेडमी के बारे में मियाँ साहब ज़रा बताएंगे। ये मिनहाजुल कुरान गर्ल्स एकेडमी है। यहाँ पर हम मुरवजा स्टाइल से यकसर हट के न सिर्फ नाजरा कुरान मजीद और हिफ्ज़ुल कुरान करवाते हैं, बल्कि यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज कोर्सेज़ होते हैं, अरबिक लैंग्वेज कोर्सेज़ होते हैं, उसके बाद IT से मुतल्लिक जो शार्ट कोर्सेज़ हैं वो भी बच्चों और बच्चियों को जो है हम पढ़ा रहे होते हैं। जी इस एकेडमी की प्रिंसिपल हैं तैयबा रफ़ीक साहबा, वो ख़ुद भी MPhil हैं। उनसे भी कुछ जानते हैं कि जो बच्चियां यहाँ पढ़ने आती हैं वो किस तरह से उनका रिस्पांस कैसा है, किस तरह से उनकी ज़िंदगियों में एक कुरानी तालीमात जो है वो रच बस जाती हैं, उसका कैसा रिस्पांस उनको मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी। ज़रा हमें प्लीज़ बताइएगा, बड़ा खूबसूरत काम कर रही हैं आप, कैसा रिस्पांस होता है बच्चियों का और उनके समझने में उनको काफ़ी आसानी रहती है या बहुत मुश्किल प्रोसीजर है? जी अल्हम्दुलिल्लाह तालीम के साथ साथ इनकी ऐसी एक्टिविटीज़ हमने रखी हुई हैं जैसे कि ज़िक्र अज़कार और बाकी यहाँ पे 3 शोबा जाते हैं, हिफ्ज़ के, नाजरा, तर्जुमा तफसीर, और साथ ही इनकी दुनीवी तालीम भी है। 6 to 8 यानी मिडल करवाया जाता है हिफ्ज़ के साथ साथ। तो हर सोमवार के दिन हल्का दुरूद यहाँ पर उसका इनकाद किया जाता है ताकि इनको उस तरफ भी आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत से भी इनके दिलों को सरशार किया जा सके तालीम के साथ साथ। यहाँ पर जब वोकेशंस होती हैं बच्चों को विंटर या समर, उन वोकेशंस में एहतमाम किया जाता है कि इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स करवाए जाते हैं और इरफानुल कुरान कोर्स, डिप्लोमा इन कुरान स्टडी, इस तरह के मुख्तलिफ जो कोर्सेज़ हैं उनका भी इनकाद किया जाता है यहाँ। मदीना टाउन यूनियन काउंसिल ऑफिस से मुल्हिका पब्लिक सेक्रेटेरिएट पहुँचे हैं जहाँ सियासी गपशप इनके जो दोस्त हैं वो मुंतज़र हैं। आइए मिलते हैं उनसे। ये वो सेक्रेटेरिएट है, ये वो मेज़ है, ये चेयर्स हैं और ये वो उनके साथी कोलीग्स हैं। इनमें साबिक़ काउंसलर्स भी शामिल हैं, मियाँ साहब के ज़ाती दोस्त शामिल हैं जो इस यूनियन काउंसिल के बारे में फ़ैसले करते हैं। इसमें कौन सी गली महल्लों में क्या काम होने वाला है, किस इलाके में क्या कुछ होने वाला है और पब्लिक के साथ किस तरह से मज़ीद कांटेक्ट उनको करके उनके
ایشوز کو حل کیسے کرنا ہے، سارے فیصلے یہاں بیٹھ کے کیے جاتے ہیں. تو آج اس آفس میں جو موجود ہیں دوست، ان سے بات کرتے ہیں اور میاں کاشف صاحب کی پالیٹکس اور ان کی شخصیت کے بارے میں جانتے ہیں. سر کہیے گا، میاں کاشف محمود آپ کی نظر میں ان کے بارے میں کیا کہیں، یہ تو کسی تعارف کے محتاج ہی نہیں ہے. بے شک یہ عمر سے مجھ سے چھوٹے ہیں، مگر انہوں نے ہمیشہ ہم سے بڑوں جیسا ٹریٹ کیا ہے. میاں صاحب ایک شفیق انسان ہے، نرم دل اور دھیمے مزاج کے ہیں. میں کہتا ہوں محبت بانٹنا ان کی محبت جو بانٹتے ہیں، یہ ان کی شفقت جو ہے یہ دوستوں میں بڑی اچھی ہے. یہ آج ہمارا پیری مریدی والا رشتہ ہے. میاں صاحب سیاست سے ہٹ کے ایک اعلیٰ شخصیت کے مالک ہیں. بہت اچھے انسان اور بہت محبت کرنا. میاں صاحب جی اس حلقے دے بہت ہی زیادہ نفیس اور بہت اچھے انسان ہیں جی. کاشف صاحب ایک نہایت شفیق اور محبت اور پیار کرنے والی شخصیت ہیں. ہمیشہ انہوں نے مجھے ایک بڑا بھائی ہونے کا احساس دلوایا اور چھوٹے بھائیوں کی طرح ٹریٹ کیا. میاں کاشف محمود صاحب کے چھوٹے بھائی شاہد محمود صاحب موجود ہیں. بھائی کے بارے میں کیا کہتے ہیں جانتے ہیں. شاہد صاحب کہیے گا بڑے بھائی کے بارے میں. بڑے بھائی یہ تو ہماری باپ کی جگہ ہے. ہم چھوٹے تھے تب سے یہی ہمیں انہوں نے ادھر تک یہی لے کے ہیں. ہمیں ہر کام میں مدد کی، ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں ماشاءاللہ سے، اور بڑے پیار سے باپ کی طرح ہمیں رکھتے ہیں یہ نا. میاں صاحب اتنے خوبصورت جذبات کا اظہار کیا آپ کے دوستوں نے. ویسے مجھے کہیں بھی شک نہیں پڑا کہ یہ مروت میں کہے گئے جملے ہیں، لیکن آپ وضاحت کر دیجیے گا. آپ کے تو ہر وقت ان سے رابطہ بھی رہتا ہے، آپ کے ساتھی ہیں، کولیگ ہیں، مل کر جد و جہد کرتے ہیں اور خدمت کرتے ہیں. اتنے خوبصورت ویوز کے جواب میں آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں. اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں ظفر بھائی کہ جتنی یہ گفتگو ابھی میرے بھائیوں نے کی، کسی سے محبت کے ساتھ پیش آنا، پازیٹیو سوچنا اور دوستوں کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے چلنا، میری دانست میں یہ آپ کی بیسک رسپانسبلٹی ہے. جی شیخ اعجاز احمد صاحب سے ملنے ان کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں. یہ شہر کی ایک بہت ہی ایک ہر دل عزیز شخصیت ہیں، کاروباری شخصیت بھی ہیں، ہم سب کے بابا جی بھی ہیں، اور اللہ والے ہم سمجھتے ہیں. وہ نہیں مانتے اپنے آپ کو، لیکن ہم سب سمجھتے ہیں کہ اللہ والے ہیں. تو ان سے بہت خاص قسم کا انس، پیار، محبت اور عقیدت ہے میاں کاشف محمود صاحب کو. السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام. آج ہم آپ کے دوست کو آپ کی طرف لے آئے. میاں کاشف صاحب سے میرا تعلق اگر سوچا جائے تو ہم میں کوئی چیز مطابقت نہیں رکھتی. نہ ہماری ایج یکساں ہے، نہ ہمارا کوئی کاروبار ایسا ہے کہ جس سے ان کا کوئی تعلق ہے. میرا میاں کاشف صاحب سے تعلق صرف اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے لیے ہے. کیونکہ جب بھی میاں صاحب سے ملاقات ہوئی، جب بھی ان کی صحبت میں بیٹھے تو ذکر اللہ ہوا، ذکر رسول اللہ ہوا. اور میرے لیے یہ بات بہت بڑی ہے کہ میں کسی شخص کی صحبت میں بیٹھوں اور وہاں ان دو باتوں کے علاوہ کوئی تیسری بات نہ ہو. میں میاں کاشف صاحب کا اس حوالے سے بے حد مشکور ہوں اور میں ان کا احترام بھی کرتا ہوں اسی محبت کے ناطے سے. اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کی محبتوں کو سلامت رکھے. بہت شکریہ شیخ صاحب، تھینک یو ویری مچ. شیخ صاحب آپ کے بہت پرانے چاہنے والے اور آپ ان کے چاہنے والے، انہوں نے تو دوستی کی بنیاد کامن جو ہے وہ بتا دی کہ کیا کس بنیاد پہ دوستی قائم ہے. آپ اس میں کچھ اضافہ کریں گے؟ میری دانست میں شیخ اعجاز صاحب ایک استاد کا درجہ رکھتے ہیں. ہمیشہ ان سے سیکھنے کو ملتا ہے اور سیکھنے کو بھی وہ ملتا ہے جس میں ہر سو خیر کے پہلو دکھائی دیتے ہیں. شہر کے معروف سرجن ڈاکٹر شوکت علی رانا موجود ہیں. کچھ ان کی باتیں بھی سنتے ہیں. میاں صاحب سے ان کی بھی پرانی یاد اللہ ہے. ڈاکٹر صاحب ویلکم.
वेलकम जनाब खैर। बड़ी खुशी हुई आपसे मिलके। आपसे भी बड़ी और आज खुशी। इत्तेफाक से आप भी मौजूद हैं यहाँ। जी जी, बस मियाँ साहब की इतनी मोहब्बत है कि मुझे पैगाम मिला के पहुँचना है, मैंने फ़ौरन आ गया। क्या कहेंगे मियाँ साहब के बारे में? मियाँ साहब एक वर्सटाइल शख्सियत हैं जनाब। हम जब भी कभी स्पेशली इनसे हम नात ज़रूर सुनते हैं जब भी आते हैं, और कुछ न कुछ ये हमें बता के जाते हैं जो दीन के इस्लाम के हिसाब से। झंग रोड पर वाक़या अहम तजारती मरकज़ एसबी मॉल पहुँचे हैं, जहाँ पाकिस्तान अवामी तहरीक की एक मीटिंग में शिरकत करना है मियाँ काशिफ महमूद साहब। पाकिस्तान अवामी तहरीक के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट बशारत जसपाल साहब, जो प्रोफेसर डॉक्टर ताहरुल कादरी साहब के मोतमद ख़ास भी हैं, इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ। उनसे मियाँ काशिफ महमूद साहब का बहुत पुराना उनसे उनकी पार्टी के साथ वाबस्ता हैं, एक ही जमात में हैं, कोलीग हैं, दोस्त भी हैं, बहुत अरसे से एक दूसरे को जानते हैं। कुछ बातें उनकी जानते हैं कि वो मियाँ काशिफ महमूद साहब के बारे में क्या कहते हैं। सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। मियाँ काशिफ साहब को मैं जानता हूँ जब से ये MSM में होते थे, स्टूडेंट विंग में, फिर यूथ में आए, फिर मिनहाजुल कुरान में, और अब माशाल्लाह ये अवामी तहरीक में है। तो इनकी बड़ी खिदमात हैं। इन्होंने जिस फोरम पे भी अपना इनकी ज़िम्मेदारी लगाई गई तो उसमें इन्होंने अपना सिक्का जमाया और अपना लोहा मनवाया। अल्लाह पाक ने इनको खुदादाद सलाहियतों से नवाजा है। मैं समझता हूँ कि इनमें दीनी ज़ौक़ भी जो है वो बदरजा उत्तम मौजूद है, और उसमें वो अक्सर बात करते हैं कि मेरी वालदा का बहुत बड़ा इसमें हाथ है। पाकिस्तान अवामी तहरीक के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट राना ताहिर सलीम साहब भी मौजूद हैं, कुछ बातें उनकी भी। राना साहब, मियाँ काशिफ महमूद साहब क्या कहेंगे? मियाँ काशिफ महमूद साहब पाकिस्तान अवामी तहरीक के डिवीज़नल प्रेसिडेंट हैं, और अल्लाह ताला ने इनको खुदादाद सलाहियतों से नवाजा है, और ये बड़े सच्चे और खरे इंसान हैं। मियाँ काशिफ साहब के साथ बहुत लगाव है, और इनके साथ मैंने MSM से काम शुरू किया, और फिर तहरीक मिनहाजुल कुरान के जब डिस्ट्रिक्ट नाज़म बने, फिर इनके साथ मैं बतौर नायब नाज़म ज़िम्मेदारी निभाई है, और अब ये डिवीज़नल प्रेसिडेंट हैं, और मैं इनके साथ डिवीज़नल जनरल सेक्रेटरी हूँ। तो कहने का मकसद ये है कि इनके साथ ये जिसके साथ काम कर रहे हैं, जो इनके साथ चलता है, उसको बहुत खूबसूरत तरीके से अपने साथ लेकर चलते हैं। ज़नफ़र अली, नाज़म तहरीक मिनहाजुल कुरान फैसलाबाद। जी, मोहतरम मियाँ काशिफ साहब के साथ बड़ा पुराना ताल्लुक़ है हमारा, और वर्किंग करते हैं। ये फैसलाबाद में गैर मुतनाज़ा एक लीडर हैं हमारे। मियाँ काशिफ साहब के लिए मैं यही कहूँगा जो इकबाल ने कहा था, वही जवां है कबीले की आंख का तारा, शबाब जिसका है बेदाग ज़रब है कारी। मिनहाजुल कुरान के इस फोरम पर मियाँ काशिफ साहब ने अपने सहर अंगेज़ी का जो जादू जमा रखा है, वो इसी शेर का मिस्ताक है। मियाँ साहब, आखिर में आप कुछ कहना चाहें और हमारे व्यूअर्स के लिए कोई पैगाम? ज़फ़र भाई, मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान के जो सियासी और मुआशी हालात हैं, खौफ आता है कि हमारी आने वाली नस्लें जो हैं वो हमारे बारे में बहुत ही मनफी तासुरात देंगी। हमें इस मुल्क से वफ़ा करना होगी। अपनी आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल को बेहतर करने के लिए हर फ़र्द को अपनी ज़िम्मेदारी जो है उसे निभाने के लिए अमली तौर पर कोशिश करनी होगी। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब, थैंक यू वेरी मच। आपके साथ आज का दिन गुजरा बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छा हुआ, और बहुत कुछ नया जानने को मिला आपके हवाले से। नाज़रीन, ये थे मियाँ काशिफ महमूद, डिवीज़नल प्रेसिडेंट पाकिस्तान अवामी तहरीक, साबिक़ ज़िले नाज़म तहरीक मिनहाजुल कुरान और पाकिस्तान अवामी तहरीक की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर मियाँ काशिफ महमूद। आपने आज के इनके साथ गुज़रा हुआ वक्त देखा, इनकी एक्टिविटीज़ देखी, इनके ख़यालात सुने, इनकी बातें सुनी,
بہت کچھ یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.